बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आपको दावा यादा हकूक ज़न व शोई लिखना सिखाऊंगा। दोस्तों मैं हूं अली और आप देख रहे हैं मेरा चैनल technicalali.com। दोस्तों चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको समझाने और सिखाने के लिए बनाकर मैं चैनल पर अपलोड करता रहता हूं। तो लिखना सिखाते हैं दावा यादा हकूक ज़न व अशोई। बदालत जनाब सीनियर सिविल जज साहब बाख्तियारात जज फैमिली कोर्ट, मेरा शहर पाकपतन शरीफ है, तो मैंने यहाँ पे पाकपतन शरीफ लिखा है। आपका जो शहर हो आपने उसका नाम लिखना है। यहाँ पे सबसे पहले आपने लिखना है मुद्दई का नाम, उसकी वल्दियत, सकूनत और एड्रेस और उसका तहसील और ज़िला। ठीक है। नीचे लिखना आपने बनाम, बनाम के नीचे मुद्दा अलैहा का नाम, उसके वालिद का नाम, उनकी ज़ात और उनकी सकूनत, तहसील और ज़िला। नीचे लिखना है दावा यादा हकूक ज़न व आशोई, और नीचे लिखना है जनाब अली मुद्दई हस्बे ज़ैल अर्ज़ परदाज है। और ज़िमन नंबर 1 में आपने लिखना है ये कि मुद्दई की शादी व निकाह हमरा मुद्दा अलैहा मुताबिक शरीयत मोहम्मदी व रवाज अरसा तकरीबन जितने साल कबल शादी हुई हो वो दौरानिया लिखना है। कबल हुआ जिसमें हक महर जितना मुकर्रर हुआ हो वो आपने यहाँ पे लिखना है, जो कि मुद्दई ने मौका पर ही अदा कर दिया। ठीक है। और ज़िमन नंबर 2 ये के बाद शादी व निकाह मुद्दा अलैहा बखाना मुद्दई आबाद होकर हकूक़ ज़ौजियत अदा करने लगी। दौरान आबादी मुद्दई के नुतफ़ा और मुद्दा अलैहा के बतन से 2 बच्चे पैदा हुए, जितने बच्चे पैदा हुए हों। ठीक है। जो कि हयात हैं, उनके यहाँ पे नाम लिखने हैं, और वो जिन जिन की परवरिश में हों, यानी कि जैसा ये लिखा हुआ है बेटी नसीम बीबी वालदा की परवरिश में और बेटा मोहम्मद एहसान मुद्दई की ज़ेरे परवरिश है। ठीक है। तो यहाँ पे अगर बच्चे पैदा ना हुए हों तो दौरान आबादी मुद्दई के नुतफ़ा और मुद्दा अलैहा के बतन से कोई औलाद पैदा ना हुई। ठीक है। यहाँ पे आपने लिखनी, और ये अल्फाज जो हैं वो नहीं लिखने। ठीक है। इसके बाद आपने लिखना है गैर आबाद होने की वजह का ज़िमन है, ज़िमन नंबर 3। ठीक है। यहाँ पे ये कि वालदा मुद्दा अलैहा ने मुद्दई से अरसा तकरीबन 6 माह कबल अपने बेटे को ज़ाती कारोबार करने के लिए या उसको बाहर भिजवाने के लिए मुबलग 5 लाख रुपए, ठीक है, यहाँ पे अपनी रकम लिखनी है अगर दी हो तो, यानी कि ये आपका वाक़या वक़ूआ जो है वो यहाँ पे आपने ऐड करना है। आपका जो भी हो, मैंने तो ये एक फ़र्ज़ी वक़ूआ जो वो आपके पेश किया लिख के। और 2 तोले तिलाई ज़ेवर बतौर अमानतन गवाहान के मतलब है रूबरू, बतौर अमानत गवाहान मुसम्मियान नंबर 1 अल्लाह वसाया वल्द यार मोहम्मद 2 मोहम्मद यार वल नूरुल्लाह की मौजूदगी में हासिल की। यानी कि आपने अपने दावे में 2 गवाहान लाजमी डालने हैं। ठीक है। हासिल किए। और नीचे चौथे ज़िमन में ये कि वालदा मुद्दा अलैहा जो कि इंतहाई शातिर किस्म की औरत है, यहाँ पे वालदा अगर वालदा ही है तो वालदा उसका मुद्दा अलैहा का फौत हुआ है, तो अगर उसका जो है मुद्दा अलैहा का वालिद और वालदा दोनों ज़िंदा हो तो यहाँ पे आपने लिखना है वालदैन। मुद्दा अलैहा जो कि इंतहाई शातिर किस्म के लोग हैं, यहाँ पे आपने लिखना है। ठीक है। और वो वालदा थी, तो फ़िलहाल हम वालदा के हिसाब से चल रहे हैं। औरत है जिसने मुद्दई के मुतालबा अमानत वापसी पर रकम पर अपनी बेटी को मुद्दई के घर से गैर आबाद कर लिया और मुद्दई पर मुख्तलिफ इक़साम के मुकदमा दर्ज करवाने की धमकियाँ दी, और बाद अज़ा मुद्दई पर मुख्तलिफ इक़साम के झूठे मुकदमा दर्ज करवाए, जिनमें मुद्दई बेगुनाह पाया गया और मुकदमात खारिज हुए, जिनकी फ़ोटो कापियाँ लाखाज़ हैं। और मुद्दई की
رقم مبلغ 5 لاکھ روپے اور 2 تولے طلائی زیورات خرد کر دیے، جس کی بابت مدعی علیحدہ فوجداری کارروائی کا حق رکھتا ہے۔ نیچے لکھنا ہے رابطہ مدعا اور بذریعہ پنچایت منت سماجت، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے شارٹ کٹ نکالا ہے، اس کو یہاں سے ریز کرتے ہیں۔ یہ اس کے اندر ایڈ نہیں کرنا، یہ بھی اور یہ اس ضمن میں الزام تراشیاں وغیرہ وہ یہ ہیں، یہ والی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی میں نے یادداشت کے طور پہ یہاں پہ لکھا تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ ضمن نمبر 5 میں یہ کہ مدعی نے متعدد بار مدعا علیہ اور والدہ مدعا علیہ سے رابطہ کیا اور بذریعہ پنچایت منت سماجت بھی کی کہ مدعا علیہ بخانہ مدعی آباد ہو اور مدعی سے لی گئی نقدی زر امانت اور طلائی زیورات امانتاً لیے گئے واپس کر دے۔ پہلے تو مدعا علیہ اور والدہ مدعا علیہ وعدہ وعید کرتی رہی، مگر بعد میں مدعی کا یہ جائز مطالبہ تسلیم کرنے سے قطعی انکاری ہو گئی۔ 5 یہ کہ مدعا علیہ اور والدہ مدعا علیہ کو ہر چند خود و بذریعہ معززین کہا اور کہلوایا گیا کہ مدعا علیہ بخانہ مدعی آباد ہو کر حقوق زوجیت ادا کرے، جس کے ادا کرنے کی مدعا علیہ قانوناً و شرعاً بھی پابند ہے، مگر مدعا علیہ نے بعد از لیت و لال عرصہ تقریباً 1 ہفتہ قبل مدعی کا یہ جائز مطالبہ تسلیم کرنے سے قطعی طور پر انکار کر دیا ہے، جس سے بنائے مخاصمت دعویٰ ہزا پیدا ہوئی اور ضرورت دائری نالش ہزا لاحق ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگلے ضمن میں یہ کہ بنائے دعویٰ بحق مدعی برخلاف مدعا علیہ وجوہات مندرجہ ضمنات والا عرضی دعویٰ سے پیدا ہو کر بنائے مخاصمت سے پایا تکمیل کو پہنچی۔ اس سے نیکسٹ ضمن یہ کہ بلحاظ رہائش مدعی پیدا ہونے بنائے دعویٰ عدالت حضور کو اختیار سماعت دعویٰ ہزا حاصل ہے۔ یہاں پہ اگر ان کے مدعا علیہ اور مدعی کے ایڈریس علیحدہ علیحدہ ہیں تو یہاں پہ آپ نے مدعی لکھنا ہے، اور اگر وہ ایک ہی تحصیل ایریا میں رہتے ہوں تو یہاں پہ آپ نے رہائش فریقین لکھنا ہے، ٹھیک ہے، مدعی کی جگہ پہ رہائش فریقین، ٹھیک ہے۔ اگلے ضمن میں ہے نیچے یہ کہ مطابق قانون دعویٰ ہزا پر مبلغ 15 روپے کا کورٹ فیس چسپاں کر دیا گیا ہے۔ 9 یہ کہ شیڈول گواہان من جانب مدعی لافحاظہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہے استدعا۔ اندرین حالات استدعا کے ڈگری ادا ہو حقوق زن و شعیب بحق مدعی برخلاف مدعا علیہ بدی مضمون صادر فرمائی جاوے اور والدہ مدعا علیہ سے مبلغ 5 لاکھ روپے اور 2 تولہ طلائی زیورات امانتاً لیے گئے واپس دلوائے جائیں، یعنی کہ جو آپ کا لین دین ہو، ٹھیک ہے، اس حد تک لکھنا ہے۔ اس میں یہ لین دین تھا تو اس میں یہ لین دین لکھا ہے اس وقوع میں، واپس دلوائے جائیں اور مدعا علیہ بخانہ مدعی آباد ہو کر حقوق زوجیت ادا کرے، نیز دیگر داد رسی جو قرین انصاف عدالت حضور ہو بھی دلائی جاوے عرضے، اور نیچے مدعی کا نام لکھنا ہے جو بھی ہو، اور اس کی ولدیت، قومیت، سکونت اور تحصیل اور ضلع، اور نیچے آپ نے اپنے جو ہے وکیل اس کا نام لکھنا ہے کہ بذریعہ اپنے کونسل کا نام لکھنا ہے۔ تو دوستو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسی اچھی ویڈیوز میں بنا کر چینل پر اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ تو دوستو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، السلام علیکم۔